अस्सलाम अलैकुम और गुड मॉर्निंग जनाब। आज बहुत खूबसूरत दिन है, बुध का दिन है, 18 तारीख है। ठीक है, तो हम आपको ये पहले ही बता दें कि हमज़ा शहबाज की हुकूमत या शहबाज शरीफ की हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के फैसले से कहीं नहीं जाने वाली। ठीक है, ये इसके ऊपर बात करते हैं। और दूसरा ये करते हैं कि आज इमरान खान जो है वो हमारे लाहौर डिस्ट्रिक्ट बार में उसको बुलाया गया है और वो धांधली करके बुलाया जा रहा है। उसमें बार के जितने नुमाइंदे हैं ना, आधे नुमाइंदों ने मुखालफत की है कि इमरान खान मुतनाज़ा शख्स है, इसको डिस्ट्रिक्ट बार लाहौर में खिताब की दावत नहीं होनी चाहिए। तो पहले इसी के ऊपर बात करते हैं, फिर वो भी करते हैं। आज जो हमारी बार तकसीम हुई है ना, आधे वकला ये कह रहे हैं कि उसको बुलाओ और आधे कह रहे हैं उसको ना बुलाओ, क्योंकि वो बयान ऐसे देता है उसको ना बुलाओ। तो अगर फिर भी ये बुला रहे हैं और आज उसका खिताब है, और अगर वो उधर आता है ईवान अदल में, डिस्ट्रिक्ट बार में आता है, लाहौर की डिस्ट्रिक्ट बार में, तो मेरे ख्याल में कि आज उसको जूता पड़ने का इम्कान है। उसको जूता पड़ सकेगा। ये वकील किसी से, जब हम मना कर रहे हैं भाई एक मुतनाज़ा चीज़ है, आप उसको क्यों बुलाते हैं बार में? उसको कौन बुला रहा है बार में? कौन सी बार में वो गया है इमरान खान का बार में दाखिला बंद होना चाहिए दाखिला इमरान खान का बार में। ठीक है, तो बात यह है कि वो फिर भी अगर इमरान खान को डायरेक्ट उन लोगों ने कहा है कि जनाब आप इधर आप ना आए। ठीक है, अक्लमंदी तो ये है कि वो इधर ना आए और अपना फंक्शन वो कहीं भी ईवान इकबाल में या कहीं करें, ईवान अदल में ना करें, अदल की तरफ ना आए, वरना आज जूता पड़ने का फुल इम्कान है इमरान खान को। हम कानूनी टीवी आपको ब्रेकिंग न्यूज़ देगी कि इमरान खान को जूता पड़ गया है, क्योंकि बार हमारी तकसीम हो गई है। ठीक, और जब तकसीम हो जाती है, कोई भी हमारे प्रोग्राम होते हैं तो वो प्रोग्राम पुरअमन तरीके से नहीं होता, ये मैं आपको बता दूं। आप बेशक बिल्कुल मीडिया तैयार है, आज वहाँ पे हमने तो नहीं जाना, हम तो इधर ना उसकी तकरीर सुनना चाहते हैं ना जाना चाहते हैं, ना मैं लोअर कोर्ट में इसकी तकरीर सुनने जा रहा हूँ, मैं तो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में ही होता हूँ। तो बात यह है कि उसको आज जूता पड़ने का इम्कान है और इमरान को हम कह रहे हैं कि वो ना आए। ठीक है जी, आप आए जी हुकूमत में जी, इसके जो ये बजा रहे हैं ना, ढोल बजा रहे हैं पीटीआई वाले ख़ास तौर पे, और उन्होंने आज पटिशन भी दायर कर देनी है। देखें उनकी तजाद बयानी देखें। एक तरफ तो वो कह रहे हैं ये आर्डर है, और आर्डर नहीं है। मैं आपको ये बताऊं, आर्डर नहीं है, ये राय है, ये राय है। हाँ जी हसन रजा साहब, ये राय है। जैसे आप राय कौम नहीं होते, राय तो फैल अहमद खरल, तो राय फलाना, तो राय नवाज खरल बेचारा, तो ये होती है। ठीक है, तो ये उनकी राय है, ये आर्डर नहीं है। ये उन्होंने भेजा कि बताओ जी, वजाहत करो ताहयात है कि नहीं। उसका तो उन्होंने वैसे ही पार्लियामेंट पे छोड़ दिया। वैसे सुप्रीम कोर्ट ने मारी चबली है, मैं आपको ये बता दूं, जो मर्जी हो जाए, मैं आपको सही बता दूं। उसने ना एक रोला पड़ा हुआ था, उसको डबल रोला कर दिया अपने इस फैसले से कि वो जी वोट कास्ट करेंगे तो वो कास्ट ही नहीं होगी, वो गिनती नहीं होगी। क्यों नहीं होगी भाई? तो फिर अदम एतमाद में ये 63A क्यों रखा गया है? ठीक है, अब आए जी कि 25 अरकान जो आज चले जी, सुप्रीम कोर्ट ने नहीं किया, आज इलेक्शन कमीशन उनको डी सीट कर रहा है। बिल्कुल करे, बिल्कुल वो कानून के मुताबिक करेंगे। उनके ऊपर ज़िमनी इलेक्शन होगा। जब तक ज़िमनी इलेक्शन होगा, हमज़ा शहबाज को नहीं कहा जा सकता कि तुम एतमाद का वोट लो। सुन लो, हमज़ा शहबाज साहब और शहबाज शरीफ साहब आपके बारे में भी कह रहे हैं कि ये एक सहाफ़ी ने कहा है कि ये अल्लाह मियाँ की गाय बने हुए हैं, इन्होंने मुँह च नवाले तोड़ के पाओ तो खांदे ने, इन्होंने तो नहीं खांदे। भाई आपने गवर्नर नामजद की है, उसको बिठाओ, काम करवाए। हमज़ा शब मैं बीच में थोड़ा डी ट्रैक हो रहा हूँ। हमज़ा शहबाज साहब, आपको हलफ उठाया, आज तीसरा हफ्ता है,
आपकी काबीना किधर है? और बनाओ कबीना कोई हलफ ना उठाए, बनाओ कबीना, उनको काम शुरू करा दो, हलफ उठा लेंगे वो। ये भी एक सेरिमोनियल होता है कि बंदा सदर बन जाता है तो वो नोटिस वगैरह लग जाता है। हम कई दफ़ा हमारे बार में जो इलेक्शन होते हैं ना, सदर सेक्रेटरी बन जाते हैं तो कई दफ़ा वो 2-2 महीने बाद जो है ना वो हलफ ले रहे होते हैं, लेकिन काम शुरू कर देते हैं उसी दिन ही। जिस दिन इलेक्शन कमीशन हमारा या कोई भी नॉमिनेट करता है कि जी तुम वज़ीर आला बन गए हो, तुम बार के सदर बन गए हो, तुम वज़ीर आज़म बन गए हो, काम शुरू। तो आप धड़ल्ले से काम करें। यही काम अगर इमरान वगैरह होता ना, उन्होंने उसने आपको दिन के तारे नजर दे। ये कहते हैं जी नवाला तोड़ के साढ़े मुँह पाओ, इसलिए सहाफ़ी ने लिखा है कि अल्लाह मियां दी गाय बने हुए ने। भाई जो गवर्नर बना है वो गवर्नर हाउस में जाए और काम करे वो देखी जाएगी। ये अब हमजा शहबाज क्यों ठंडे पड़ गए? क्योंकि इनके हलफ को भी हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया। ओ भाई तुम काम करो, जितने दिन आए हो तुम काम करो, तुम्हें कोई नहीं रोक सकता। अपनी शैडो काबीना बनाओ, अपनी असल काबीना बनाओ, अपने वजीर तालीम बनाओ, वजीर कानून बनाओ, उनको कहो जी शुरू हो जाओ। लेकिन ये धड़ल्ले जी इनके पास नहीं है। ठीक है, तो बात जब मैं ये कह रहा था कि हमजा शहबाज की जो हुकूमत है उसमें अगर 25 अरकान निकल गए हैं कल की राय के मुताबिक भी, और आज जो फैसला आना है 25 अरकान वो डी सीट हो गए, तो अब 186 नहीं चाहिए उसको वजीर आला बनने के लिए 186 नहीं चाहिए। ये ज़हन में रख लें। आज बेशक अभी आज फैसला आना है इलेक्शन कमीशन को, 25 अरकान गए जी, मैं मानता हूँ गए, वो उन्होंने जाना भी है, वो चले गए जो मुनहरिफ है। लेकिन फिर भी अब जो इनको चाहिए 51% वोट। यार ये ज़हन में रख लो, 51%। 100 है तो 51 वोट चाहिए, 200 है तो 101 चाहिए, 300 है तो 150 में से 101 ऊपर 151 चाहिए। ये तरीका होता है। 51% जो फौत हो जाते हैं या जो डी सीट हो रहे हैं, आधी असम्बली इस्तीफा दे दे तो क्या वो नहीं रहेंगे? फिर भी रहेंगे 51%। ये ज़हन में रखो 51। तो लिहाजा आप 25 निकाल दें तो फिर 186 की बजाय उनको 170 चाहिए, और उनके पास अभी भी 174-75 वोट हैं। इसलिए वो कहीं नहीं जा रहे, प्रोपेगेंडा में ना आए, अपना काम करें। ठीक है, कल थोड़ी सी कन्फ्यूजन हुई थी, बिल्कुल हुई थी, सबको हुई थी, अपनों को भी हुई, पराये को भी हुई। हमजा शहबाज ने भी कानूनी टीम को बुला लिया। तो उसमें यह है कि ये अपना काम जारी रखें, धड़ल्ले से जारी रखें। दूसरी अच्छी खबर जो आई है वो यही आई है कि कल जो काबीना का इजलास हुआ है, जो शहबाज शरीफ साहब ने बुलाया है, और जो उसने पीडीएम का इजलास बुलाया है, उसमें यह तय किया गया है कि हम मुश्किल फैसले करेंगे। सारी पार्टियों ने कह दिया कि हम मुश्किल फैसले करेंगे, आप करें, जो भी करना है आपको हम फ्री हैंड देते हैं, शहबाज शरीफ साहब करो। और इलेक्शन अगले साल अगस्त में होंगे। मैं यही कह रहा हूं कि डेट भी दे दो, उधर ठंड पड़ जाएगी, इमरान खान को ठंड पड़ जाएगी। आप डेट क्यों नहीं देते? दें, अगले साल अगस्त की डेट दे दें, बिल्कुल दे दें। इलेक्शन कमीशन भी इलेक्शन कराने को तैयार नहीं है। वो उधर अभी मर्दमशुमारी होनी है, हल्का बंदियाँ होनी है, उनके पास सारा कुछ होना है। तो आप डेट दें। लेकिन ये कल आपने अच्छी बात की है कि आपने कहा है कि जी अगस्त तक हम 2023 तक काम करेंगे और मुश्किल फैसले करें। पाकिस्तान के लिए मुश्किल फैसले करें, पाकिस्तान को इधर उधर दौड़ लगाएं। एक बात, इमरान खान के आप प्रोटेस्ट में आप उसके जो है ना उसमें ना आए, उसके लिए एक सेल बना दें, अलहदा मुनसिफ अवान सेल बना दें। हम उसको रगड़ के रखेंगे, हमें पूरे इख्तियार दें, हम उसकी हर प्रेस कॉन्फ्रेंस का जवाब। आपको पता है इमरान खान ने क्या किया हुआ था? इमरान खान ने किया हुआ था कि अगर नवाज शरीफ तकरीर करेगा तो उसका जवाब ये देगा जनाब, वो कौन सा शायर है वो देगा। अगर कोई राना सनाउल्लाह करेगा तो उसका जवाब वज़ीर दाखिला देगा। अगर बिलावल भुट्टो करेगा तो उसका जवाब मुराद सईद देगा। उसने ये सेल बनाए हुए थे। वो खुद ब खुद ही जो ही बिलावल भुट्टो तकरीर करता था ना, उसके 2 मिनट के बाद मुराद सईद आ जाता था।
یہ اس نے پلاننگ کی ہوئی تھی، ٹھیک تھی۔ اب ان کے پاس پروپیگنڈے کا توڑ نہیں ہے۔ ایک تو پروپیگنڈا یہ ہے کہ اے آر وائی جب بھی لگائے وہاں عمران خان ہی لگا ہوتا ہے، جب مرضی لگا دیں، 24 گھنٹے میں جب مرضی لگا دیں عمران خان لگائے۔ کوئی ایک آدھ چینل ان کا بھی ایسا ہونا چاہیے نا۔ تو اے آر وائی فل جو ہے نا وہ عمران خان کے ساتھ لگا ہوا ہے، اس کو فارن فنڈنگ بھی ہو رہی ہے، اس کے اوپر جرمانے بھی ہوئے ہیں، لیکن وہ لگا ہوا ہے۔ باہر کے ملکوں میں اس کے اوپر جرمانے ہوئے ہیں، لیکن وہ لگا ہوا ہے۔ تو ان کو یہ چاہیے، ان کے پاس تو اب 14-12 جماعتیں ہیں، ایک جماعت روزانہ عمران خان کے کرتوت بیان کرے۔ آج زین بگٹی کو بلائیں کہ دیکھیں جی عمران خان نے بلوچستان میں کیا کر دیا، کیا حشر نشر کر دیا۔ قسم خدا کی میں چاہ رہا ہوں کہ ایک میں ایف آئی آر کٹواؤں جس میں لکھا ہو کہ پاکستان کو نقصان پہنچانے کے جرم میں عمران خان پر ساری دفعات لگائی جائیں، آرٹیکل 6 لگائی جائے، پاکستان کی معیشت کو اس نے قتل کیا ہے، قتل کی دفعات لگائی جائیں، اس کے ارادہ قتل کی لگائی جائیں، چوری کی لگائی جائیں، ڈاکے کی لگائی جائیں۔ پاکستان کو نقصان پہنچانے پر عمران خان کے خلاف ایف آئی آر ہونی چاہیے۔ یہ میں اپنی طرف سے جسٹس پارٹی کی طرف سے کرنا چاہتا ہوں، جسٹس پارٹی کی طرف۔ پہلے بھی میں نے ان کو، جیسے حنیف عباسی کال فارغ ہوئے نا، میں نے ہی کیس کیا تھا کہ جناب ان کے جو مشیر ہیں امریکی ڈیول نیشنل ہیں، سارا کچھ ہے، ان کو فارغ کیا جائے۔ اطہر من اللہ نے ہی کہا تھا کہ نہیں جی عمران خان وزیر اعظم کا یہ اختیار ہے، جس کو مرضی یہ مشیر بنائے، جس کو مرضی نہ بنائے، لیکن کل اس کو تو فارغ کر دیا، اور یہ فارغ کر کے یہ کہا ہے کہ جناب آپ مشورہ ویسے ہی دے سکتے ہیں، آپ کو ضروری ہے کہ مشیر بن کے رہے، تو اس نے اس کو فارغ کر دیا۔ یہ اطہر من اللہ صاحب تھوڑے سے نا یہ نمایاں ہو رہے ہیں کہ اس کا پلڑا جو ہے نا وہ لوگوں کے مطابق کہ وہ ایک طرف ریلیف جا رہا ہے۔ کیونکہ انہوں نے امریکہ میں بیٹھے ہوئے شہباز گل کو ضمانت دے دی، امریکہ میں بیٹھے ہوئے فواد چودھری کو دے دی، اور کہا کہ آئندہ ان کے خلاف کوئی ایف آئی آر پورے پاکستان میں درج ہی نہ ہو۔ ٹھیک ہے، تو اب میں یہ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ شہباز شریف صاحب کی بھی حکومت بچ گئی ہے، حمزہ شہباز کی بھی بچ گئی ہے، لیکن سر جی یہ دھڑلے سے آگے نہیں آ رہا ہے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کب تک اس کے منہ میں نوالے ڈالے جائیں گے، ان کے منہ میں نوالے ڈالے جائیں گے، کب تک؟ حمزہ شہباز بھی ڈھیلے بیٹھے ہیں، بھئی تم کبھی نہ اناؤنس کرو، کام شروع کرو۔ اور شہباز شریف صاحب بھی جو ہے نا ابھی تک ان کا قوم سے خطاب نہیں آیا، میں نے کتنی ویڈیو بنا دی ہے نا، ابھی تک انہوں نے قوم سے خطاب نہیں کیا۔ اور بھئی روز کرو خطاب، روز کرو، آپ کے بتاؤ ان کے یہ سر جی ان کے کرتوت بتانے کے قابل بھی نہیں ہے۔ اس لیے میں ان کو آج یہ تجویز دے رہا ہوں کہ عمران خان کے جو کرتوت ہے نا، کرتوت جیسے شہزاد اکبر کے پیچھے انہوں نے حمزہ شہباز کو لگایا ہوا تھا، اس نے ایک بندے کی ڈیوٹی لگا دی تھی، اور اب تو آپ کتنے ہیں؟ اے این پی والے پریس کانفرنس کریں، مولانا فضل الرحمان صاحب جلسہ کریں اور پریس کانفرنس کریں، زین بگٹی جلسہ کرے اور پریس کانفرنس کرے، پیپلز پارٹی جلسہ کرے اور پریس کانفرنس کرے، نون لیگ جلسہ کرے اور پریس کانفرنس کرے، تو اس کو لگ پتہ جائے مانی کو۔ لیکن آپ نہیں کر رہے سر، ہم اپنا ایسے ہی خون بڑھا رہے ہیں۔ چلیں جی، میں آخر میں یہ بھی کہتا جاؤں کہ جسٹس پارٹی کی ممبرشپ کے لیے آپ رابطہ کریں، ہم انشاءاللہ اپنی پارٹی کو ایکٹیو کرتے ہیں، ہم بلدیاتی الیکشن میں بھی حصہ لیں گے، قومی اور صوبائی الیکشن میں بھی حصہ لیں گے۔ پچھلی دفعہ بھی 49 ایم این اے کو ہم نے ٹکٹ دیا تھا، 49 ایم این اے کو، ٹھیک ہے، ہم جیتے نہیں لیکن ہم نے ٹکٹ دیا تھا، اس دفعہ بھی ہم کریں گے۔ آپ جوش جذبے سے آئیں، اپنے شناختی کارڈ بھیجیں ممبرشپ کے لیے، ٹھیک ہے، سادہ ممبرشپ کے لیے۔ جو اگر آپ نے کارڈ بنوانا ہے، جیسے یہ کارڈ ہمارا ہوتا ہے، یہ کارڈ اس وقت اتفاق سے میری جیب میں ہے، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ پی جے پی کا کارڈ ہے یہ، ٹھیک ہے، یہ نظر آ رہا ہے آپ کو، میں آپ کو صحیح طریقے سے دکھا دیتا ہوں، پی جے پی کا کارڈ۔ تو یہ اگر آپ نے بنانا ہے نا، تو یہ میرے ساتھ آپ رابطہ قائم کریں اور یہ والا کارڈ بنائیں۔ نکلا بھائی باہر، یہ والا کارڈ بنائیں، یہ والا، ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو بیک کیمرے سے بھی دکھا دیتا ہوں۔ یہ ذرا کہ ادھر صاف نہیں آئے گا، یہ دیکھیں بلیک، یہ والا کارڈ بنائیں، یہ والا، ٹھیک ہے، یہ ادھر آپ کی تصویر آئے گی، آپ کی آئے گی ادھر تصویر، ٹھیک ہے،
تو یہ والا کارڈ بنوائیں جنہوں نے بھی بنوانا ہے. تو اس کے بعد اس کے لیے جو کارڈ جنہوں نے بنوانا ہے نا وہ TCS کروانا ہوتا ہے، اور وہ اس کی پھر تھوڑی سی ہم نے فیس چندہ بھی رکھ دیا ہوا ہے سمجھ لو پارٹی کا. تو وہ تصویر بھی بھیجیں. جنہوں نے خالی ممبرشپ لینی ہے وہ شناختی کارڈ بھیجیں، اور جنہوں نے کارڈ بنوانا ہے، یہ سمارٹ کارڈ بنوانا ہے ATM کی طرح کا ہوتا ہے، تو وہ ساتھ تصویر بھی بھیجیں. تو آپ کا انشاءاللہ ہفتے کے اندر اندر کارڈ بن جائے گا. جن دوستوں نے پہلے بنا دیے گا ان کا یہ سیٹرڈے تک بن جائیں گے. اور پہلے میرے پاس اتنے سارے بنے ہوئے ہیں، وہ رابطہ کریں تاکہ ان پرانے لوگوں کو بھی ہم کارڈ تقسیم کریں. ٹھیک ہے؟ تو نہ شہباز شریف کی حکومت کہیں گئی ہے، نہ حمزہ شہباز کی گئی ہے، لیکن یہ اللہ میاں کی گائے نہ بنے، یہ تکڑے ہو جائیں، تکڑے.